बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ एक आम सा मुसलमान फ़कीर मासूम वारसी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, हमारा ये रूहानी तालीम का सिलसिला है और हमारी ये कोशिश है कि बंदा जो अपने रब से कट गया है, जो दुनिया में गुम हो गया है, जो दुनियादारियों में मस्त हो गया है, जो अपने रब की कुर्बतों से दूर हो गया है, वो अपने रब की तरफ पलट आए और अपने रब से जुड़ जाए। तो उसके लिए हम कोशिश करते हैं कि एक ऐसी मुख्तसर और ऐसी सादा सी बात जो इल्मी दलाइल से हटके हो, लेकिन जो दिल को और दिमाग को चोट करती हो, दिल और दिमाग पे जो बात बैठती हो, वो ताकि बंदे को एहसास दिलाए, रियलाइज़ कराए कि उसका रब उसके ऊपर कितना मेहरबान है, उसका रब उसके लिए कितनी मोहब्बत रखता है, उसका रब उसके साथ कितनी चाहत रखता है, उसका रब उसके साथ कैसा इश्क करता है। ये चीज़ उसको रियलाइज़ हो ताकि ये बंदा भी अपने रब के इश्क में फिर गुम हो जाए, अपने रब के इश्क की राह पे आ जाए। यही हमारी कोशिश होती है और हम आप सबसे ये दरख्वास्त करते हैं कि जो दोस्त भी हमारे इस सेशन में का हिस्सा बनते हैं, उन्हें चाहिए कि अपने चंद दोस्तों को इस सिस्टम में, इस सेशन में शामिल कीजिए। और जो दोस्त हमारी वीडियोस देखते हैं, वो अपने दोस्तों को इस वीडियो के ज़रिए इस सेशन में शामिल करें। कोशिश करें कि अपने दोस्तों को इस चैनल की सब्सक्रिप्शन की तरफ दावत दें, ताकि वो जब सब्सक्राइब कर लेंगे तो हमारे हर सेशन की वीडियो उन तक पहुंचती रहेगी, हमारा हर सेशन उन तक पहुंचता रहेगा। क्या मालूम कि हमारी कौन सी बात और किस लम्हे वो उसके दिल को अपने रब के करीब कर दे और बंदा अल्लाह के इश्क में मस्त हो जाए। आज हम गुफ्तगू करेंगे कि नमाज इश्क क्या होती है। दरअसल जो नमाज हम पढ़ते हैं, ये है शरीयत के मुताबिक हमारे ऊपर फ़र्ज़ की गई नमाज, ताकि हम अपने नफ्स को बांध सकें, हम अपने नफ्स को पाक कर सकें, हम अपने नफ्स को अल्लाह की तरफ मोड़ने की कोशिश कर सकें, हम अपने जिस्म को पाक रखें, हम अपने कपड़ों को पाक रखें और दिन में 5 बार अल्लाह के हुजूर जाके सजदा रेज़ हों और अल्लाह के हुजूर जाके हाजिर हों, ताकि एक तो हमें ये महसूस हो, हमें ये रियलाइज़ होता रहे कि नमाज का वक्त हो रहा है और नमाज पढ़नी है। दूसरा यह है कि लोगों को भी इस बात का एहसास हो कि ये बंदा नमाज पढ़ने वाला है, तो हमें देख के हमारे घर वालों को, हमारे बच्चों को और इर्द गिर्द के दोस्तों को भी थोड़ा नमाज की तरगीब मिले। और साथ में लोग जब इस चीज़ को महसूस करने लगते हैं कि फ़लाँ बंदा नमाजी है, तो वो आपको नमाजी कहने लगते हैं और आपको नमाजी समझने लगते हैं। आपका नमाजी समझा जाना भी आपके पाक करने का एहतमाम है। लेकिन अगर ये बात आपके नफ्स में बैठ जाए कि मैं नमाजी हूँ, लोग मुझे नमाजी समझते हैं, तो फिर ये नमाज नफ्स को ताकत देती है, नफ्स को कैद नहीं करती। लिहाजा अपनी नमाज़ों को अल्लाह के साथ मखसूस कीजिए और लोगों की तरफ से आने वाली रिफ्लेक्शन को भी अपने रब के हुजूर शुक्राने में लाइए। ये तो है शरीयत की नमाज, और इस नमाज के लिए अज़ान की ज़रूरत होती है और इस नमाज के लिए जमात की भी ज़रूरत होती है। और अगर आपसे जमात निकल जाती है या कहीं आप सफ़र में तन्हा हैं, तो आप जमात नहीं कर पा रहे होते, तो ऐसे में आप तन्हा भी ये नमाज पढ़ सकते हैं अपने वक्त मुकर्रर पर। अगर आपसे वक्त मुकर्रर छूट भी जाए तो आप इस नमाज को कज़ा करके भी पढ़ सकते हैं। लेकिन जो नमाज इश्क है, सलात इश्क है,
وہ نماز ایک ایسی نماز ہے کہ جس میں اذان کی ضرورت نہیں ہے، کہ جس میں مسجد اور مصلی کی ضرورت نہیں ہے، اور اس نماز میں آپ کے وجود کے سجدے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ وہ آپ کے اندر کا جو روحوں کا ایک معاملہ ہے، جو آپ کے اندر کی ارواح ہیں، وہ سجدہ ریز ہو جائے، وہ ہر لمحہ ہر گھڑی اللہ کے حضور سجدہ ریز رہیں، وہ ہر لمحہ ہر لمحے ہر وقت اللہ کے حضور قیام میں رہیں، رکوع میں رہیں، سجود میں رہیں، اللہ کے حضور ذکر میں رہیں، کیونکہ ان الصلاۃ لذکری، نماز تو میرا ذکر ہے۔ تو جو اللہ کا ذکر ہمارے ظاہری بدن سے ہونا ہوتا ہے وہ تو 5 وقت کے لیے ہے، پھر ہم دنیا میں گم، دنیا میں پھر کوئی ایسا واقعہ یا ایسا کوئی قصہ یا کوئی ایسا مومنٹ کریٹ ہو جاتا ہے جس سے ہم سے اگلی نماز چھوٹ جاتی ہے۔ لیکن عشق کی نماز جو ہے، اگر آپ عشق کی منزلوں میں قدم رکھ لیتے ہیں اور آپ اللہ کے دیدار سے سرفراز بھی ہو جاتے ہیں، اگر دیدار نہیں بھی ملتا تو اللہ کے کرم کو آپ جب پل پل اپنی ذات پہ محسوس کرتے ہیں تو اس کے کرم اور اس کی رحمتوں کے شکرانے میں آپ کے اندر کی جو روحانی مخلوق ہے وہ سجدہ ریز ہو جائے۔ وہ جب سجدہ ریز ہو جاتی ہے تو آپ کی نماز قائم ہو جاتی ہے۔ قرآن پاک میں ہمیں یہی کہا گیا ہے کہ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، نماز قائم کریں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نماز کو قائم کرنے کے لیے ہدایات فرمائی ہیں۔ تو نماز قائم تب ہوتی ہے جب ہماری روحیں نماز میں لگ جائیں، ہمارا قلب نماز میں ہو، ہماری روح نماز میں ہو، اور ہمارے باقی لطائف بھی نماز میں چلے جائیں۔ جب وہ لطائف نماز میں چلے جاتے ہیں تو وہ تو لمحہ بلمحہ دل دھڑکتا ہے تو وہ اللہ اللہ کرتا رہتا ہے۔ وہ دل اللہ کے حضور میں حاضر ہو جائے، آپ کی روح اللہ کے حضور میں حاضر ہو جائے اور وہ حضوری میں رہے، وہ حضوری میں رہے، ایسے میں وہ آپ کو اس نماز کا فیض اندر سے آنا شروع ہوگا، اور جب اندر سے فیض آنا شروع ہوتا ہے نا تب جا کے بندہ اس کے فیض سے مستفید ہوتا ہے۔ انسان کے اوپر بیماریاں حملہ کب کرتی ہیں؟ جب وہ بندہ اندر سے کمزور ہو جائے، اس کا ڈیفنس سسٹم جو ہے اندر سے ڈسٹرب ہو جائے تو اس کے اوپر باہر سے بیماریاں بھی حملہ کرتی ہیں۔ تو ہمارا روحانی ڈیفنس سسٹم بھی ہمارے اندر میں رکھا ہوا ہے، تو وہ اندر سے جب تک سسٹم مضبوط نہیں ہوگا، وہ اندر کا سسٹم جب تک قوی نہیں ہوگا، وہ اندر کا سسٹم جب تک اللہ سے جڑے گا نہیں تو ظاہری حملے جو ہے، بیرونی حملے جو ہے یہ اس کے اوپر ہوتے رہیں گے، اور بندہ بار بار پھسلتا رہے گا، بار بار ڈگمگاتا رہے گا، بار بار اللہ سے دور ہوتا رہے گا۔ لہٰذا نماز عشق جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے اندر کی روحانی مخلوق جو ہے، آپ کا قلب ہے، آپ کا روح ہے، سری ہے، خفی ہے، اخفا ہے، لطیفہ انا ہے، یہاں تک کہ آپ کا نفس بھی نماز میں لگ جائے۔ تو یہ جب نماز میں آپ کے اندر سے نماز جب جاری ہوتی ہے تو آپ کے اوپر پھر بیرونی نماز بھی آسان ہو جاتی ہے۔ سردیوں میں صبح سویرے اٹھنا بھی آسان ہو جاتا ہے، راتوں کو جاگنا اور مصلی سجانا بھی آسان ہو جاتا ہے۔ پھر اللہ کی مخلوق میں بھی آپ کا رویہ وہی ہوتا ہے جو اللہ کا اپنی مخلوق کے ساتھ ہوتا ہے۔